नमस्कार, राइट फॉर न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है। आज ऑल बिहार क़याम इंसानियत का कॉन्फ्रेंस है यहाँ पे। सर, क्या संदेश है अभी? इसका संदेश वही है जो हर दिल की आवाज़ है, यानी हम सब एक हैं, एक कुंबा और कुटुंब हैं। जब एक कुंबा और कुटुंब होते हैं तो आपस में भाई होते हैं और एक भाई दूसरे भाई का एहतराम करता है, एक दूसरे का आदर करता है। तो ये जो प्रोग्राम है इंसानियत का, उसका मतलब यही है कि हम एक दूसरे का आदर करें, एक दूसरे के धर्म का भी आदर करें, एक दूसरे इंसान का भी आदर करें। हम आपस में भाई भाई बनकर रहें और जिस तरह हम अपने लिए चाहते हैं कि हमें रोज़गार मिले, हमें सुख चैन मिले, हम अपने दूसरे भाइयों के लिए भी दिल में वही चीज़ रखें। ये है आज के इस इंसानियत फोरम का मेन पैगाम और इसी पैगाम को पूरे बिहार में गांव-गांव तक फैलाना है। इसी की कोशिश और इसी की शुरुआत आज हुई है। अच्छा, ये अभी शुरुआत हुई है आज पटना से? हाँ, आज पटना से हुई। इससे पहले भी ये काम और जगह स्टेट में होता था, लेकिन इस फोरम के तहत पटना में ये प्रोग्राम पहला हुआ है और इससे बहुत पहले 5-7 साल पहले समझिए कि गया में एक बार ये प्रोग्राम हुआ था। तो इसको अब हम लोग कंटिन्यू करना चाहते हैं। हर तबके के लोग और हर मजहबी के लोग, मजहब के लोग हैं और इसको और बढ़ावा देना है, इसलिए कि एक दूसरे के दिलों में जो दूरी है वो बनावटी दूरी है। जब मज़हब के लोग या गैर मज़हब के लोग आपस में एक साथ बैठते हैं तो मालूम होता है कि हम जो आपस में जो बात दिल में सोच रहे हैं वही ये भी सोच रहे हैं। आपस की भाईचारा की बात है, एक दूसरे के आदर का बात है, एक दूसरे के एहतराम की बात है। तो इसलिए ये हम लोग समझते हैं कि एक अच्छा तजर्बा है और इस तजर्बे को हमें शेयर करना है, आगे बढ़ाना है। सबसे पहले स्वागत है सर। आज जो इंसानियत को लेकर के अलग तरह का माहौल बना हुआ है और उसको लेकर के क्या सर संदेश देना चाहते हैं आप बिहार जितने भी इंडिया के लोग हैं? ये ऑल इंडिया क़याम इंसानियत कॉन्फ्रेंस का आयोजन हुआ है, ये मुनक़िद किया गया है एन सिन्हा इंस्टीट्यूट। मैं सबसे पहले इसके जितने भी मुंतज़िमकार हैं, इसके सदर सेक्रेटरी मेंबरान हैं, मैं उनको बधाई देता हूँ कि ये सिर्फ एन सिन्हा इंस्टीट्यूट पटना की सरज़मीन है, पूरे हिंदुस्तान में ये पैगाम जाना चाहिए। आज की तारीख़ में हम लोगों को आपसी मोहब्बत, भाईचारगी की ज़रूरत है। ये हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये सबसे दूर रह करके हम लोगों को भगवान ने इसीलिए बनाया, पैदा किया है, अल्लाह ने इसीलिए पैदा किया है कि एक दूसरे के साथ मोहब्बत से रहो, एक दूसरे के साथ की खिदमत करो। खिदमत खल्क हम लोगों के हर धर्म में ये आया है कि मानव सेवा ही सर्वोपरि है। तो आज हम लोगों से बिल्कुल अलग होते जा रहे हैं। हर धर्म, हर मज़हब, हर वर्ग के लोगों का सम्मान करना हर व्यक्ति का ये दायित्व है। आज इसी को हम लोग इस पैगाम को सारी दुनिया में पहुंचाना चाह रहे हैं। आपसे जानना चाहेंगे, ऑल बिहार क़याम इंसानियत कॉन्फ्रेंस का आज कार्यक्रम यहाँ पे हो रहा है, क्या कुछ मुख्य उद्देश्य है ये हम आपसे जानना चाहेंगे? मैंने पूरी बातें अभी यहाँ गुफ्तगू में कह दी कि ये हकीकत में इंसानों को इंसानों से जोड़ने का काम, और ये सब देखिए तो दुनिया में ये मामूली नहीं, बहुत बड़ा काम है और इस वक्त पूरी दुनिया को, सारे संसार को इसकी ज़रूरत है। जिस तरह इस वक्त लोगों में आपस में दुश्मनियाँ पैदा हो रही हैं और ये वजह उसकी क्या है, मैंने भी बात अर्ज़ की कि ख़ुद गर्ज़ी का घुन हमको ऐसा लग गया है जो दीमक की तरह हमें चाट रहा है। और ये मुल्क जो एक बहुत ही शादाब मुल्क था, मौलाना ने एक बार ये बात कही कि बहुत मुझे डर महसूस हो रहा है कि कहीं इस मुल्क को भी, जो कि एक दरख्त की तरह बड़ा शादाब दरख्त है, उसको घुन न लग गया हो। अभी बड़ा सब नज़र आ रहा है, लेकिन आगे क्या भरोसा कि किस हाल में पहुंच जाए।
تو ہمیں یہ خود غرضی کا جو گھن لگ گیا ہے، روگ لگ گیا ہے، اس روگ کو ہمیں دور کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ذرا آگے بڑھ کر سوچنے کی ضرورت ہے. کسی آدمی اپنا بھلا چاہے اور دوسروں کا بھلا نہ چاہے تو یہ پیام انسانیت کام یہی کام ہے کہ آل بہار جو کانفرنس ہوئی ہے پیام انسانیت کی، وہ اسی لیے ہوئی ہے کم از کم پورے صوبے میں پیغام جائے کہ ہم خود غرضی سے اوپر اٹھ کر ہم کوشش کریں، خود غرضی سے اوپر اٹھ کر ہم کوشش کریں انسان انسان کے کام آئے، اس کے اندر محبت ہو، کسی کو دکھی دیکھے تو اس کے اندر دکھ پیدا ہو، خوشی میں دیکھے تو خوش ہو. آج تو حال یہ ہو رہا ہے کوئی ترقی کرے تو ہمیں اس کی ترقی اچھی نہیں لگتی. یہ کون سی انسانیت ہے؟ اس ہمیں یہ جو اصل مانوتا ہے، محبت کا جو پیغام ہے، اور میں آپ سے کیا کہوں، یہ پیغام محبت وہ ہے کہ اگر دل کے اندر آ جائے اس میں جو مزہ ہے وہ بڑی بڑی اعلیٰ قسم کی کوٹھیوں میں نہیں ہے، بڑی بڑی میں نہیں ہے. لوگ تجربہ کر کے دیکھیں، انسان کی محبت دل کے اندر پیدا ہو اور اس کی جو آگ دل میں لگتی ہے، اور پھر آدمی کوشش کرتا ہے ہر ایک کے کام آنے کی اور خود بھوکا رہ کر دوسروں کو کھانا کھلاتا ہے. اس میں جو مزہ ہے وہ کھانا کھانے میں نہیں. یہی کام ہے پیام انسانیت کا، ایک دوسروں کے کام آنا، انسانوں کو انسانوں سے قریب کرنا، محبت کی فضا کو عام کرنا، نفرت کی آگ کو بجھانا. یہ جو اس وقت آگ لگ رہی ہے جگہ جگہ، اس کو بجھانے کا کام ہے ہمارا. اس کے لیے ہم دورے بھی کرتے ہیں، لوگوں کو تیار بھی کرتے ہیں. اللہ کا شکر ہے مختلف علاقوں میں کام ہو بھی رہا ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ آٹے میں نمک کے برابر بہت ضرورت ہے میدان میں آنے کی اور محبتوں کو پیدا کرنے. خاص طور پہ سرکار سے کس طرح کی سہایتا چاہیں گے؟ سرکار کا اپنا کام ہے، وہ اپنا کام کرتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اپنی ذمہ داریاں سمجھنی چاہیے. میں نے مثال دی، آفیسر بیٹھے ہوئے ان کو اپنی ذمہ داریاں سمجھنا چاہیے. ایک بات یاد رکھیے، مشین کب چلتی ہے؟ جب ہر پرزہ اپنا کام کرے گا تو مشین چلے گی. ہماری ایک بیماری یہ ہے کہ ہم اپنا کام نہیں کرنا چاہتے اور 10 طرح کی باتیں کرتے ہیں. ہمیں ہر ایک سے یہ امید ہے اور امید کے علاوہ اور ہم کیا کر سکتے ہیں؟ یہ ایک پیغام ہم دے سکتے ہیں کہ ہر آدمی اپنا کام کرے، اپنی ذمہ داری کو محسوس کرے. آپ دیکھیں کس طرح حالات بدلتے ہیں. ہمارے چینل کے مادھیم سے جو لوگ دیکھ رہے ہیں جنتا کو کیا کچھ کہنا چاہیے؟ کیا جنتا کو ہم یہی پیغام دینا چاہتے ہیں جو ہماری اس پیام انسانیت کا پیغام ہے کہ ہم جس شعبہ زندگی سے تعلق رکھتے ہیں ہم اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں. ایک ٹیچر ہے تو سمجھے کہ ہم ان چھاتروں کو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو سبق دے رہے ہیں، ان کو سکھا رہے ہیں. اگر ہم ان کو صحیح طریقے پہ نہیں پڑھائیں گے، ہمارا نام لکھا ہوا ہے، ہم پڑھانے ہی نہ جائیں، بچے آ رہے ہیں ہم پڑھانے نہیں جا رہے، کہ کون سی معنی ہوتا ہے؟ ہم آفس میں ہیں، ہمارا وقت ہے، ہم وہاں کام چوری کریں تو کون سی معنی ہوتا ہے؟ ہم تو معنی ہوتا ہے خلاف کہتے ہیں کام چوری ہے. یہ ایسے ہی کوئی بھی ہے کسی بھی شعبہ زندگی سے تعلق رکھتا ہے، اس کو چاہیے اپنا کام کرے، اپنی ذمہ داری کو محسوس کرے. سب اپنا اپنا کام شروع کر دیں گے، ہر ایک کے اندر محبت پیدا ہو جائے گی، دوسرے کی ہمدردی پیدا ہو جائے گی. آپ دیکھیں گے کس طرح سماج بنتا ہے. دھنیہ واد.